शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो हे गिरिजापति भवानी शङ्कर शिवशङ्कर शम्भो शम्भो हे शिवशङ्कर नमामि